अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पिछली किस्त के आखिर में आपने देखा कि उस्मान ने एक ईसाई गांव को फतह कर लिया था और वहां काई कबीले का झंडा लहरा दिया था। इस किस्त के आगाज़ में उस्मान काई कबीले के मरकजी खेमे में कह रहा था, मैं इज़्निक के वाली मानुअल से मुलाकात करने जाऊँगा भाईजान, और उसे गवर्नरों के हाथों बंद होने वाली तिजारत की पेशकश करूँगा। अगर इज़्निक का वाली अक्लमंद हुआ तो मेरा साथ देगा, लेकिन अगर अहमक हुआ तो मेरी मुखालफत करेगा। मलन खातून कहती है, इज़्निक के वाली से किया जाने वाला मायदा काई कबीले का कद ऊंचा कर देगा। अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं भी आपके साथ चलना चाहती हूँ। थोड़ी देर सोचने के बाद उस्मान कहता है, ठीक है, तुम तैयारियाँ मुकम्मल कर लो। फिर गुंदुस कहता है, अमानत का क्या होगा सरदार? उस्मान कहता है, अमानत साथ नहीं लेकर जाऊँगा और मैं इज़्निक जाने के लिए आम रास्ता इस्तेमाल नहीं करूँगा। इसी दौरान बाहर गोख्तुग एक सिपाही को कह रहा था, घोड़ों के खुर अच्छी तरह से चेक कर लो, कल हम किज़ल इसहार के रास्ते इज़्निक के लिए जा रहे हैं। यह बात बहादुर भी छुप कर सुन लेता है। अंदर बाला खातून कह रही थी, ओरहान मेरे पास अमानत होगा मलन खातून, आप बेफिक्र रहना। मलन उसका शुक्रिया अदा करती है। इतने में गोगची इजाज़त लेकर अंदर आ जाती है। वो ओरहान को मलन खातून के हवाले करती है। इस दौरान उस्मान कहता है, अब मैं सफ़र पर रवाना हो रहा हूँ, अमानत बड़े खेमे में रहेगी। ये बात गोगची सुन लेती है और फिर चली जाती है। कुछ देर बाद वो अस्तबल में पहुँच जाती है और बहादुर को बताती है, मैंने सुना है कि अमानत बड़े खेमे में रहेगी। यह सुनकर बहादुर खुश हो जाता है और फिर उसे सोने के सिक्कों की थैली देते हुए कहता है, अपनी आंखें खुली रखना, यह मत भूलना कि हर काम का इनाम मिलेगा। सोने के सिक्के लेकर गोगचे भी खुश हो जाती है। इसके बाद बहादुर कबीले के बाहर एक जगह पहुंच जाता है जहां एक पिंजरे में कबूतर मौजूद था। बहादुर उसे बाहर निकालता है और उसके पाँव के साथ एक हाथ बांधकर उसे कोशिश की तरफ रवाना कर देता है। इसके बाद रात का वक्त हो जाता है। बलाजी किले में गवर्नर उगतोस अपने आप को कोड़े मारते हुए कह रहा था, अजीम ईसा, मैं आपके लायक नहीं बन पाया। मैं आपको ना मानने वालों से शिकस्त खा बैठा, लेकिन मैं कसम खाता हूँ कि उन सबको मार डालूंगा। इतने में एक सिपाही आकर कहता है, हुजूर, गवर्नर निकोला और गवर्नर कोसिस आए हैं। कुछ देर बाद रुगतोस मरकजी हाल में आ जाता है जहाँ निकोला और कोसिस मौजूद थे। कोसिस कहता है, उस्मान निकाया जा रहा है और इज़्निक के वाली मानुअल से मुलाकात करेगा। निकोला कहता है, और हम उसे ऐसा करने की इजाज़त नहीं देंगे। फिर रुगतोस कहता है, निकाया की तरफ जाने वाला सफ़र उस्मान का आखिरी सफ़र साबित होगा, हम रास्ते में घात लगाएंगे। कोशिश कहता है, लेकिन वो एहतियाती तौर पर आम रास्ते से नहीं जा रहा, वो किज़ल इसहार के रास्ते से जाएगा और हम वहाँ उसे मार देंगे। निकोला खड़ा होकर कहता है, तो फिर इस मुहिम की जिम्मेदारी मैं लेता हूँ, किसी को एतराज़ तो नहीं है? रुगतोस कहता है, पूरी फ़ौज को ले जाना होगा निकोला, अपने साथ कतलुनिया वालों को भी ले जाओ और उस्मान की मौत को यकीनी बनाओ। कोशिश कहता है, एक और अहम बात, उस्मान इस सफ़र में अमानत अपने साथ नहीं लेकर जाएगा, यानी उसे अपने मरकजी खेमे में रख कर जाएगा। फिर रुगतोस कहता है, जब तुम उस्मान का कलेजा निकाल रहे होगे तो ऐन उस वक्त मैं कबीले से मुकद्दस अमानत निकाल रहा हूँगा और सामने आने वाला हर शख्स मारा जाएगा। निकोला कहता है, मरा हुआ सरदार और बगैर सरदार के कबीला, आखिरकार तुर्कों के खात्मे का वक्त आ ही गया, हम तुर्गत को भी जिंदा नहीं छोड़ेंगे। यह सुनकर कोशिश कहता है, निकोला, सरदार के बगैर तुर्क बहुत ज़्यादा ख़तरनाक हो जाते हैं। जब आप लोग उनके कलेजे निकाल रहे होंगे तो इसी दौरान मैं उनका नया सरदार मुंतखब कर रहा हूँगा, यानी तुर्गत को अपनी सफ़ में खींच लाऊंगा। निकोला रजामंद हो जाता है और कहता है, अगर तुर्गत हमारे हाथ आ गया तो बाकी तुर्क भी हमारे हाथ आ जाएंगे। यह कहकर निकोला और कोशिश जाने लगते हैं तो रुगतोस अपनी तलवार निकाल कर कहता है, नहीं, इस मायदे पर कसम खाए बगैर कोई बाहर नहीं जाएगा। उस्मान की चालों की वजह से हम काफ़ी इख्तलाफ कर चुके, आज हम इत्तेहाद के लिए मुकद्दस कसम खाएंगे। यह सुनकर निकोला और कोशिश पीछे आ जाते हैं और अपनी तलवारें निकाल कर ईसाई अलामत पर रख देते हैं। फिर वो तीनों यकज़बान होकर कसम खाते हैं कि हम आखिरी सांस तक इस इत्तेहाद के वफादार रहेंगे और तुर्कों को इन सरजमीनों से दफा कर देंगे। काई कबीले में आईगुल सलजान खातून के खेमे में पहुंचती है और कहती है, वालिदा, जाने से पहले मैं आपसे दुआएं लेने आई हूँ। सलजान कहती है, मेरी दुआएं तुम्हारे साथ हैं, इंशाल्लाह तुम बहुत जल्द लौट कर आओगी। इसके बाद आईगुल जाने लगती है तो सलजान उसे परेशान देख कर कहती है, क्या तुम्हें कोई और मसला भी है आईगुल? आओ बैठो। यह सुनकर आईगुल सलजान खातून के साथ बैठ जाती है और फिर कहती है, मेरी रहनुमाई करें वालिदा, मेरा दिल और अकल उलझे हुए हैं, जरगुताई मुझसे शादी करना चाहता है। सलजान कहती है, यह तो कोई मसला नहीं है बेटी, तुम्हें खुश होना चाहिए, चेहरा क्यों लटकाया हुआ है? आईगुल कहती है, जरगुताई अच्छा आदमी है, बहादुर है, रहम दिल है, जब भी मैं गमगीन हूँ तो वो मुझे खिलखिला देता है, लेकिन आप मेरे माजी से वाकिफ़ हैं वालिदा, मुझे किसी पर एतबार नहीं है, मैं डरती हूँ, पहले मेरे शोहर की गद्दारी और फिर अपने ही खून मेरे वालिद की गद्दारी, जिसका भी सहारा लूँ वो धक्का दे देता है। अब मैं सिर्फ खुद पर भरोसा करती हूँ ताकि गिर ना पाऊँ। सलजान कहती है, तुम्हारी ज़ुबान कुछ और कह रही है और दिल कुछ और, तुम्हें भी वो पागल जवान पसंद है, क्या ऐसा है आईगुल? आईगुल मुस्कुराने लगती है। फिर सलजान कहती है,
کیا ماضی میں کھائے گئے دھوکوں کی وجہ سے ہر کسی کے لیے اپنے دروازے بند کر دو گی؟ تمہارا پہلا امتحان مشکل تھا، راستہ بہت ہی خراب تھا، ہو سکتا ہے اللہ نے تمہیں جرگتائی سے اور جرگتائی کو تم سے مکمل کرنا ہو۔ اللہ نے اس پاگل لڑکے کے دل میں ایسا رحم پیدا کیا کہ وہ ظالم کی طرف پیٹ پھیر کر عثمان کا سپاہی بن گیا۔ تم ایک بار پھر سوچ لو بیٹی، آئی گل کہتی ہے۔ میں سوچوں گی والدہ، دل کو سنبھال کر ایک بار پھر سوچوں گی۔ اس کے بعد جنگل کا منظر سامنے آتا ہے۔ کاتالونیا والوں نے 2 آدمیوں کو پکڑا ہوا تھا۔ اسیلمو کہہ رہا تھا، یہ ترگت کی طرف سے ہمارے پیچھے بھیجے گئے سپاہی ہیں۔ پھر وہ ایک سپاہی کو پکڑ کر کہتا ہے، تم جو آخری چہرہ دیکھو گے وہ اسیلمو کا ہوگا۔ یہ کہہ کر وہ اس کی آنکھوں پر گرم خنجر لگانے لگتا ہے۔ اس طرح وہ دونوں سپاہیوں کو اندھا کر دیتا ہے اور پھر کہتا ہے، دیکھتے ہیں کہ اس حال میں یہ اپنے قبیلے جا سکتے ہیں یا نہیں۔ اس کے بعد ان دونوں کی رسیاں کھول لی جاتی ہیں اور سب کاتالونیا والے ہنسنے لگتے ہیں۔ تھوڑی دیر بعد نکولا وہاں پہنچ جاتا ہے اور ترکت کے ایک سپاہی کو پکڑ کر کہتا ہے، ان ترکوں کی آنکھیں پھوڑنا کافی نہیں ہے اسیلمو۔ یہ کہہ کر وہ سپاہی کا گلا کاٹ دیتا ہے اور پھر دوسرے سپاہی کو بھی خنجر مارنے لگتا ہے۔ اس دوران وہ مسلسل کہہ رہا تھا، ترکوں کو جان سے مارنا ہوگا۔ اس کے بعد نکولا کہتا ہے، کیا عثمان کو مارنے کے لیے تم تیار ہو اسیلمو؟ اسیلمو کہتا ہے، کافی تاخیر ہو چکی نکولا، میں قسم کھاتا ہوں کہ آج اس کا آخری دن ہوگا۔ دوسری طرف کائی قبیلے میں عثمان کا قافلہ روانہ ہونے کے لیے تیار تھا۔ کچھ دیر بعد عثمان مرکزی خیمے سے باہر آتا ہے تو بالا کہتی ہے، اللہ آپ کی مدد فرمائے، آپ کا سفر آسان ہو حضور۔ عثمان کہتا ہے، سلامت رہو بالا۔ اس کے بعد عثمان اپنے بیٹے اورحان کو اٹھا کر اسے پیار کرنے لگتا ہے اور پھر اسے ملن خاتون کے حوالے کر دیتا ہے۔ ملن خاتون اسے بالا خاتون کے حوالے کر دیتی ہے اور پھر قافلہ روانہ ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد بلاجے قلعے کا منظر سامنے آتا ہے۔ کوسس کہہ رہا تھا، نکولا عثمان کے پیچھے ہے اور تمہارے سپاہی قبیلے میں گھسیں گے، کتنا خوبصورت دن ہے۔ لیکن روگاتوس، تم نے بتایا نہیں کہ کائی قبیلے میں کیسے گھسو گے؟ اتنے میں ایک نقاب پوش عورت اندر داخل ہوتی ہے۔ اس کے بعد وہ عورت کہتی ہے، گورنر روگاتوس، گورنر کوسس، میں جولیا ہوں۔ پھر روگاتوس کہتا ہے، یہ وہ ہے جو عثمان کے قبیلے میں موت لے کر جائے گی۔ کوسس کہتا ہے، بہت ہی شاندار، مگر یہ خوبصورت عورت ان سب سے اکیلی کیسے نمٹے گی روگاتوس؟ یہ سن کر جولیا اپنا پاؤں زور سے نیچے مارتی ہے تو اوپر سے اس کے ساتھی آدمی سامنے آنے لگتے ہیں۔ پھر جولیا کہتی ہے، آپ کو کس نے کہا کہ میں اکیلی ہوں گورنر کوسس؟ ہم ایک مکمل فوج ہیں اور ہمارا نام موت کے فرشتے ہے۔ کوسس کہتا ہے، بہت اچھے، لیکن یہ موت کے فرشتے کائی قبیلے میں داخل کیسے ہوں گے؟ تو روگاتوس کہتا ہے، تو درگا والوں کے ذریعے۔ اتنے میں ایک آدمی اندر داخل ہوتا ہے جسے دیکھ کر روگاتوس کہتا ہے، یہ ایک ترک تاجر ہے، یہ عثمان کے قبیلے میں تیل لے کر جائے گا۔ کوسس کہتا ہے، اب میں سمجھ گیا کہ ہمارے پیارے فرشتے وہ امانت کیسے حاصل کریں گے اور سامنے آنے والے ہر ترک کو مار ڈالیں گے۔ کچھ دیر بعد گرے ہوئے سپاہی کھڑے ہونے لگتے ہیں لیکن ایک سپاہی نہیں اٹھتا۔ اسے دیکھ کر روگاتوس پوچھتا ہے، اس کا کیا ہوگا؟ جولیا کہتی ہے، اس کا کچھ نہیں ہوگا، اس کے جسم میں زہر داخل ہو چکا ہے، اگر اس کا جلد علاج نہ کیا گیا تو یہ مارا جائے گا۔ یہ سن کر روگاتوس کہتا ہے، بہت اچھے، میں چاہتا ہوں کہ اس زہر کو عثمان کے قبیلے میں لے جا کر استعمال کیا جائے۔ جولیا کہتی ہے، جیسا آپ چاہیں۔ دوسری طرف عثمان کا قافلہ جنگل میں پہنچ چکا تھا۔ ایک جگہ عثمان رک جاتا ہے اور کہتا ہے، ہم قزل حصار والے راستے سے جائیں گے۔ کافروں کو اس بات کا یقین ہوگا کہ ہم عام راستے سے جائیں گے، چلیے ابھی ہمارے پاس ضائع کرنے کے لیے وقت نہیں ہے۔ اس کے بعد عثمان کا قافلہ دوبارہ روانہ ہو جاتا ہے۔ اسی دوران نکولا ایک جگہ گھات لگا کر بیٹھا تھا، اس کے ساتھ کاتالونیا والے بھی بیٹھے تھے۔ نکولا کہتا ہے، وہ لوگ اپنے بہت ہی پسندیدہ گھوڑوں کو لا علمی میں موت کی طرف لا رہے ہوں گے، صرف عثمان کو ہی نہیں، ہم ان سب کو مار ڈالیں گے اسیلمو۔